दारुल कुरान और सुन्ना पेश करता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फसल्ला। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तज़ूलु क़दम अबदिन यौमल क़ियामह हत्ता युसअल अन अर्बईन। अज़ीज़ान गिरामी, हाज़रीन मजलिस और हमारे बाअदब शयूख़ और पर्दा नसीन हमारी ख़वातीन, माएँ और बहनें, तमाम किस्म की तारीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जिसने हमें अदन से वजूद बख्शा और हमें मुसलमान बनाया, ईमान की दौलत से माला माल किया और हमारी रुश्द व हिदायत के खातिर बेशुमार अंबिया किराम को मुसलसल मबऊस फरमाता रहा। बाद व दरूद व सलाम का गुलदस्ता पेश हो तमाम अंबिया किराम पर, खुसूसन हमारे आखिरी नबी ताजदार मदीना जनाब अरबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने हमारी रुश्द हिदायत के खातिर अनथक कोशिशें की और हमें ज़लालत की अमीर तरीन गार से निकाल करके एक सीधे साधे रास्ते यानी सिरात मुस्तकीम की तरफ रहनुमाई की और लाकर गामज़न किया। अज़ीज़ान गिरामी, हमारा जो मौजू है वो मुहासबा नफ्स है। मुहासबा आदमी अपने अंदर टटोले, जांचे परखे। नफ्स जो इंसान है उसको नफ्स कहा जाता है। जांचना और परखना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि इससे आदमी के अंदर डर पैदा होता है और आदमी बुराइयों की तरफ राग़िब ना हो करके नेकियों की तरफ गामज़न होता और रमा दमा होता। मैं एक मिसाल देता हूं। अगर आदमी ये ख्याल करे कि हमारा कोई हिसाब लेने वाला है, एक आदमी कहीं मजदूरी करता है, उसका एक मालिक होता है, बगैर अपने मालिक के बताए हुए वो अपनी जगह से हिल नहीं सकता। एक बच्चा है, अभी उसकी शादी वगैरह नहीं हुई है, बुलुगत के मंजिले में वो दाखिल हो रहा है, अपनी इजाजत के बगैर घर से कहीं नहीं निकल सकता। एक दिन, 2 दिन, 4 दिन के लिए कहीं गायब नहीं हो सकता। उसे फिक्र रहेगी कि हमारे वालिदैन हमारे ताल्लुक से क्या करेंगे, क्या पूछेंगे। अगर यूं ही वो गुजर जाए और चला जाए, फिर उसे लगेगा कि घर पर जा करके मैं क्या जवाब दूंगा, कितना गायब था और कितना दिन में गायब था, उसे डर। ऐसे बंदा अगर ये सोच ले कि ये जो नफ्स है, ये जो दिल है, ये जो जिस्म है, ये जो रूह है, ये दुनियावी एतबार से एक खेती के मानिंद है। यहाँ आदमी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को भेजा, जा करके दुनिया में खेती करो। किस चीज़ की? दुनिया मज़राअतुल आखिरह, आखिरत की खेती के लिए भेजा, नेकी कमाने के लिए भेजा और असल उसका ठिकाना जो है वो आखिरत का। और आदमी को ये ख्याल
نظر آئے تو بندہ کبھی برائی کی طرف راغب نہیں ہو سکتا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ سوچتا ہے یہ دنیا میں آ گیا ہوں اور جو دل میں آئے وہ کروں, میرا کوئی حساب کتاب لینے والا نہیں. اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا اِنَّا إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ, تم سب کے سب میری طرف لوٹائے جاؤ گے اور پھر تُمَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ, پھر ہم ان کا حساب لیں گے, محاسبہ کریں گے. ہم نے 60-70 سالہ زندگی دی, تم نے کہاں جائے کیا, کہاں برباد کیا, کہاں لگایا. آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ دنیا میں صرف گھومنے, کھانے, ٹہلنے, بلڈنگیں بنانے, کوٹھیاں بنانے اور دولت کے انبار اکٹھا کرنے کے لیے بھیجے گئے؟ ایسا نہیں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, جس کو ما رواہ ابن حبان و رواہ امام الترمذی فی الجامع, امام ترمذی نے اپنے جامع کے اندر بیان فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لا تزول قدم عبد, لا تزول قدم عبد یا ابن آدم, دونوں معنی ایک جیسا. یوم القیامہ, آدمی یا ابن آدم یا بندہ اپنی جگہ سے قدم ہلا نہیں پائے گا حتی یسأل, یہاں تک کہ یسأل, اسے سوال کیا جائے گا ان 40 4 چیزوں کے تعلق سے. یہاں تو بندہ اپنے من کا موجی ہے, اپنے من کا مالک ہے. دل میں آیا نماز پڑھ لے, نہیں آیا نہیں پڑھیں گے, کسی کا کھائے ہیں کیا, ایسا نہیں بولتا. الحق للرحمن, بادشاہت اس دن کس کے لیے ہوگی؟ الملک یومئذ الحق للرحمن, اللہ کے علاوہ بادشاہت کس کے لیے ہوگی؟ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا, اور اس دن معاملہ کافروں کے ساتھ بڑا سخت ہوگا. کتنا سخت ہوگا آپ اندازہ لگائیں. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ, ظالم آدمی, گنہگار آدمی مارے افسوس کے اپنے ہاتھوں کو ایسے چبائے گا اور کہے گا یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا, اے کاش کہ میں نبیوں کے راستے کو اپنایا ہوتا. یا ویلتا, ہائے افسوس, ہائے خرابی, ہائے بربادی. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, اے کاش کہ میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. آج بہت سارے لوگوں کے دوست کیسے ہیں جانتے ہیں آپ؟ جو ایک وقت کی نماز پڑھنے نہیں آتا, مالدار ہے, چائے وہ پلائے گا, بس اس سے دوستی کر لو. یہ نیک ہے, دعوت دے گا مسجدوں کی طرف, نہیں نہیں نہیں, اس سے دوستی نہیں کرنا ہے. مالدار ہے, چائے پلائے گا, سموسے کھلائے گا اور کچھ ضروریات پوری کر دے گا, اس سے دوستی کر لو. دوستی کس سے کرنی چاہیے؟ جو آدمی, آپ امام سے دوستی کریں, آپ عالم سے دوستی کریں, آپ علماء سے دوستی کریں. کیوں؟ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, اللہ کے یہاں سب سے زیادہ اگر ڈرنے والے کوئی ہیں تو وہ علماء ہیں, علم والے ہیں. آپ اس سے دوستی نہیں کرتے. ایرو گیرو نتھو خیرو, ہر کوئی ملے دوستی سب سے کرنا ہے, مگر اہل ایمان کو دیکھ کر کے
ٹوپی کرتے والے کو دیکھ کر کے لوگ کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں. امام صاحب گزر رہے ہیں, کہیں نماز کے لیے دعوت نہ دے دیں. یہاں بھاگ جاتے, مؤذن صاحب حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف, آؤ نماز کی طرف, آؤ بھلائی کے کاموں کی طرف, آؤ اللہ کی خوشنودی اور رضا کے لیے آؤ, مسجدوں کی طرف آؤ. آدمی بھاگ لیتا ہے کیونکہ اس کو پکڑنے والا کوئی ہے نہیں. وہاں بھاگنا چاہے گا, بھاگ پائے گا؟ بادشاہت کس کی؟ اللہ کے سامنے سب کو حاضر ہونا ہے. یہاں تو اللہ آسمان پہ ہے نا, ابھی تو اللہ آسمان پہ ہے, ساری رؤوس الخلائق اس کے سامنے حاضر ہوگی. اب کیا کریں گے, کہاں بھاگیں گے؟ خیر, تو بندہ یہ کہے گا کہ میں فلاں سے دوستی نہ کیا ہوتا, فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. لقد اضلنی عن الذکر, تحقیق کی ذکر آنے کے بعد ما جانی, ذکر آنے کے بعد, نصیحتیں آنے کے بعد, قرآن کے نزول کے بعد, احادیث مبارکہ کے صحاح ستہ کے موجود ہونے کے بعد بھی میں نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا, شیطان تو انسان کو دھوکہ دینے میں پڑا ہوا ہے. مگر وہاں آدمی کہے گا شیطان مجھ کو بہلا دیا, ایسا نہیں چل سکتا ہے. وَقَالَ قَرِينُهُ رَبَّنَا مَا أَطْغَيْتُهُ, کہے گا شیطان اللہ میں نے اسے بہلایا پھسلایا نہیں, مَا أَطْغَيْتُهُ وَلَكِنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ, یہ خود دور کی گمراہی میں تھا, میں کہاں بہلایا پھسلایا. ارے میں کسی کو ہاتھ پکڑ کر کے تھوڑی نہ بھگا رہا تھا, ارے باپ چلو میرے ساتھ یا مسجد سے نکل جاؤ, ایسا تو میں نے کبھی نہیں کیا نا, ہاتھ پکڑ کر کے کبھی نہیں کیا. میں کیسے بہلایا؟ یہ تو خود دور کی گمراہی میں تھا. میرے بھائی اور دوستوں, تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ایسے ہی چھوڑ دیے جائیں گے؟ اللہ نے ایسے ہی آپ کو چھوڑ دیا جاؤ دنیا کماؤ؟ ان حتی یسأل عن اربعین, کتنے 4 چیزوں کے تعلق سے. ان عمرہ فیما افنا, میں نے 30 سال 40 سال 50 سال 60 سال 100 سال زندگی دی, کہاں فنا کیا؟ آیا عبادت میں لگایا, بندگی میں لگایا, کیا جھوٹ بولنے میں اور بھائی کا حق غصب کرنے میں اور بہنوں کا میراث میں حصہ ہڑپنے میں, کس میں لگایا بتا؟ یہ آدمی 15 منٹ اگر جماعت کھڑی ہو 15 منٹ کی, لوگ 15 منٹ اللہ کے حضور کھڑے نہیں ہو پاتے, اور اگر کسی کی برائی ہو نا, خدا کی قسم 2 گھنٹہ کھڑے رہتے ہیں, وہاں پاؤں بھی دکھتا نہیں اور ہلنا بھی نہیں چاہتے. تو میں نے تجھے زندگی دی, کہاں لگایا, کیا کیا؟ وَعَنْ جَسْدِهِ فِيمَا أَفْنَىٰ, میں نے تجھے خوبصورت بدن دیا, جسم دیا, توانا بنایا, تندرست بنایا. آیا اس کو بنانے اور سنوارنے میں لگا ڈالا یا عبادت کے کاموں میں, رکوع اور سجود میں بھی لگایا؟ لوگ جو ہے کریم پاؤڈر لگا کر کے چہروں کو بہت صاف کرتے ہیں, مگر کبھی کسی انسان نے یہ خیال کیا چہرے کی خوبصورتی اصل خوبصورتی نہیں, دل کی خوبصورتی. کسی نے اپنے دل کو بھی صاف کیا ہے؟ بتلائیں. اصل خوبصورتی یہ دل کی ہوتی ہے. آدمی اپنے دل کو صاف کرے, دل کے آئینے میں دیکھے کہ میں کس لائق ہوں. یہ چہرہ تو ہر کوئی خوبصورت کر سکتا ہے, مگر دل خوبصورت کون کر سکتا ہے؟ صرف مومن آدمی کر سکتا ہے. وَعَنْ جَسْدِهِ فِيمَا أَفْنَىٰ وَعَنْ عِلْمِهِ, میں نے تجھے علم دیا, پڑھایا لکھایا, عالم بنایا. مگر آج عالم بن کون رہا ہے؟ امام صاحب کی تنخواہ 12,000 15,000, میں کیوں بھائی اپنے لڑکے کو عالم بناؤں؟
अगर बढ़ गई, अरे इमाम साहब को इतना मुफ्त में सिर्फ नमाज पढ़ाना इतना बढ़ा दिए, हाँ कैसे? आदमी अपने बच्चे को आलिम नहीं बनाना चाहता, क्यों? इमाम साहब की तनख्वाह कम है, मगर बढ़ गई तो इमाम साहब सिर्फ नमाज ही पढ़ाते हैं ना 5 वक्त की, और कौन सा काम है, क्यों इतना दे रहे हैं? आदमी अपने बच्चे को नहीं बढ़ाता है, इंजीनियर और डॉक्टर बनाना चाहता, मगर अनइल्म ही आप इंजीनियर बना ले, डॉक्टर बना ले, जिसको आपने हकीर फकीर समझा है ना, आखिरी जनाजे की नमाज भी वही आदमी पढ़ाता है। इसलिए कहते हैं ना, नमाज़ें पढ़ ले कि नमाज पढ़ी जाए तुझ पर। वही पढ़ाता है जिसको आपने किसी काम का नहीं समझा, उसके बगैर आप कब्र में दाखिल नहीं हो सकते। मेरे भाई और दोस्तों, तो यहां जो इल्म की बात कही गई, वअन इल्मिही माज़ा मिला फी, मैंने तुझे आलिम बनाया, मैंने तुझे इल्म दिया, कुरान और हदीस का इल्म दिया। कहां लगाया दावत व तबलीग में कि सब छुपा करके अंदर बैठ गया। वअन मालिही मिन ऐन इक्तसबहु व फीमा अनफक़हु, मैंने तुझे माल, यानी माल जो नेमत है, जो मालदारी के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल करेगा, कहां से कमाया और कहां खर्च किया। पता चला कि आदमी बाप दर दर की ठोकरें खा रहा है, खाने के लिए रोटी बराबर मैसर नहीं है, मगर शादी में नुमाइश के लिए लाखों रुपए के खाने फेंके जा रहे हैं। कहां से कमाया? सूद, इंटरेस्ट का पैसा, या सूद का पैसा, या और किसी का पैसा। मेरे भाई और दोस्तों, असल अड़चन जो पड़ी हुई है ना इबादतों में, वो दुनिया की मोहब्बत है। आदमी सिर्फ दुनिया बनाना चाहता और ज्यादा रुपया कमाना चाहता है। इसलिए कहते हैं ना, अगर इब्ने आदम को ना अल्लाह वादी मिन ज़हब, सोने की एक वादी भी दे देना, तब भी वो उसका पेट नहीं भरेगा। मगर ये माल जो आदमी हराम या हलाल तरीके से कमा रहा है, वो सोचे कहां से कमाया, और इसका आपको हिसाब देना है। बगैर हिसाब दिए अपने कदम को आप हिला नहीं सकते हैं, आपकी मनमानी नहीं चलेगी, आप भाग नहीं सकते वहां से। भागना होगा, अल्लाह कहेगा भाग, कहां भागना चाहता है? या माशरल जिन्नि वल इंस इन इस्तताअतुम अन तनफुदु मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द फनफुदु ला तनफुदूना इल्ला बिसुल्तान। ऐ इंसानों और जिन्नातों की जमात, भागो, मेरी बनाई हुई जमीन, मेरे बनाए हुए आसमान से निकलो, उसके किनारों से निकलना चाहो निकलो। कहां निकल सकते हो? ला तनफुदूना इल्ला बिसुल्तान, अल्लाह के पनाह के अलावा आदमी को कोई पनाह नहीं। सारी चीजें उसके कब्जे कुदरत में, आदमी कहां भागेगा? अच्छा, इंडिया से भाग करके आदमी पाकिस्तान जा सकता है, सऊदी जा सकता है, मगर दुनिया ही से निकाल दिया जाए, कहां जाएगा? दुनिया के अलावा और कुछ जानता है वो? कोई और गोला जानता है? कहां भाग करके जाएगा? मेरे भाई और दोस्तों, तो माल का मामला जो ये है ना, वो भी देखें। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन वअद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा। ये जो है ना, जिसने माल को जमा किया और ये ख्याल करता है कि ये माल इसकी जिंदगी को बढ़ा देगा, या माल उसके आमाल को बढ़ा देगा, यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमा। नहीं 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 नहीं, सबको दाखिल किया जाएगा हुतमा में। वमा अदराका मल हुतमा, अरे तुम्हें क्या मालूम हुतमा क्या चीज है? नारुल्लाहिल मुक़दा, अरे वो आग जिसको अल्लाह ने जला रखा है। नारुल्लाहिल मुक़दा अल्लती तत्तलियु अलल अफ़िदा, अरे वो ऐसी आग होगी जो चढ़ेगी दिलों को। अल्लती तत्तलियु अलल अफ़िदा इन्हा अलैहिम मुसदा फी आमदिन मुमद्ददा, और उसको चारों तरफ से घेरे हुए होगी। और आग घेर ले या कमरा बंद कर दिया जाए, आदमी कहां भागेगा? मगर घेरने के बाद भी
فی عمد ممددہ، یعنی مضبوط ستونوں کے ساتھ اسے باندھا جائے گا تاکہ پھر بھی بھاگ۔ اچھا ایک چیز ایسی بھی ہوتی ہے کہ ایک آدمی مجرم ہوتا ہے، بھائی تھانے میں لے جائیں جیل میں تو آدمی کہے گا یہ مجرم ہے، مگر جس کے ہاتھ اور پاؤں میں بیڑیاں ہو نا، اسی آدمی یہ سمجھے گا بہت بڑا مجرم ہے۔ مجرم تو جیل میں گیا ہے ہی ہے، مگر ہاتھ میں اور پاؤں میں بیڑیاں ہو، گلے میں جنزیروں کا توق پہنایا گیا ہو، ایسے آدمی کو جیل والے افراد بھی دیکھتے ہیں یہ بہت بڑا مجرم ہے، لگتا بہت بڑا جرم کیا تبھی یہ جنزیروں کے ساتھ آیا ہوا۔ تو اللہ نے کہا وہ تو آگ جلائے گی ہی جلائے گی، پلس میں یعنی پلس چھوڑ دیں، اس میں کیا ہوگا، ستونوں میں بھی باندھا جائے گا۔ اب کہاں بھاگو گے؟ یا آدمی کی تھوڑی سی آگ لگ جائے نا ایسے، یا گرم، سمجھ رہے ہیں، گرم لوہا اگر آدمی ایسا پکڑ لے نا، تلتلا کر کے کیسے چھٹپٹانے لگتا ہے، وہاں تو آگ کا معاملہ ہے۔ میرے بھائی اور دوستوں، پھر بھی ہم اپنے نفس کو اپنے نفس کو آمادہ کیے ہوئے ہیں برائیوں پر۔ انسان کے جسم کے اندر ایک ہی نفس ہے، مگر بہت سارے علماء نے کہا 3 ہے، نفس ایک ہے، اس کی صفتیں ہیں۔ خیر، جو 3 نفسوں کا ذکر آیا ہے قرآن کریم میں، پہلا یہ نفس مطمئنہ، یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اطمینان والی نفس، یعنی اللہ کی ریاضت پر، اللہ کی بندگی پر، اللہ کی عبادت پر، اللہ کی خوشنودی کے لیے آدمی کو اطمینان ہو جائے، مومن ہو جائے۔ یہ اکتاہٹ نہیں، 15 منٹ میں 10 منٹ، دیکھیں عبادت اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک کہ آدمی کو ایسا نہ لگے، انٹریسٹ نہ آنے لگے، مزہ نہ ملے اس میں۔ وہ عبادت کیسی جو آدمی کے اندر نشاط اور چستی اور پھرتی اور لذت پیدا کر دے، وہ عبادت کیسی ہو سکتی ہے؟ کتنے افراد ایسے ہیں، یہ نفس کی سنتے ہیں نا، کتنے افراد ایسے ہیں اگر ان سے کہا جائے بھیا فجر میں 4 ہی 5 لوگ رہتے ہیں، یا مشکل سے 2-4 بوڑھے آ جاتے ہیں، آپ ایک کام کریں آ جائیں، کچھ تو جماعت بڑھ جائے گی۔ کیا کریں امام صاحب، آنکھ نہیں کھلتی، اچھا ٹھیک ہے۔ مگر وہی کہیں برائی کی بات ہو، کسی سے عشق و معاشقے کی بات ہو، خدا کی قسم پوری رات بندہ جاگ جاتا ہے، اسے نیند نہیں آتی۔ کیسی محبت تمہاری ہے اللہ سے، کیسا نفس ہے آپ کا اللہ سے، ہمارا کیسا نفس ہے اللہ سے، کیسی محبت ہم رکھتے ہیں۔ اس کے پاس کچھ نہیں، پھر بھی اس کی محبت میں، ایک لڑکی کی محبت میں آدمی اپنی پوری رات گزار دیتا ہے شب بیداری کرتے ہوئے۔ اور جس نے انسان کو غذا یہاں پہنچایا پیٹ کے اندر، نکلنے کے بعد ہر قدم میں اس کی پرورش و پرداخت کی، بڑا کیا، عمر دی، پوری دنیا دی، سب کچھ دیا، اس کی محبت میں بندہ آدھا گھنٹہ کھڑا نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ کیسی محبت ہے؟ ہائے افسوس ہم انسانوں پر۔ ہم سے تو بہتر ایسے انسان جو اللہ کی عبادت سے غفلت برتتے ہوں اور صرف کھاتے اور پیتے ہوں اور جانوروں کی طرح سو جاتے ہیں، ایسے انسانوں سے بہتر تو جانور ہے۔ اس لیے کہا وہ اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے، جانور بھی اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے، انسان اپنے مالک کا وفادار نہیں۔ کیسی محبت ہے آپ کی اپنے نفس کو؟ ارائیت من اتخذ الہہ ہواہ، ہم نے اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیا۔ دل میں آئے گا نماز پڑھیں گے، حکومت چلتی ہے ہماری یہاں، دل میں آئے گا نیکی کریں گے، دل میں آئے گا روزہ رکھیں گے، نہیں آئے گا نہیں قیام کریں گے، نہیں آئے گا نہیں روزہ رکھیں گے۔ کیا ہے؟ حکومت ہماری چل رہی ہے،
मुस्लिम उस आदमी को कहा जाता है जिसकी नकील है, उस ऊंट को कहा जाता है। मुस्लिम की मिसाल उस ऊंट से दी गई जिसके नाक के अंदर नकील पड़ी हो, और उसका मालिक, ऊंट का मालिक जब उसे खड़ा करता हो तो वह ऊंट खड़ा हो, और जब बैठाए तो बैठ जाए। मुसलमान के नाक में भी नकील पड़ी हुई है, वो भी किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की नकील। जहां कुरान खड़ा करने को कहे, खड़ा होने को कहे, बंदा चूचरा किए बगैर खड़ा हो जाए, और जहां कुरान और हदीस बंदे को बैठने का हुक्म दे वहां बैठ जाए चुपचाप। वमा अताकुमुर रसूल का मफहूम यही है, वमा नहाकुम अन्हु फंतहू का मफहूम यही है। मगर नहीं, हाय रे दुनिया, हमको इसलिए कहा गया, अल्लाह ने आपको आंखें दी हैं, उसकी रोशनी से आप फायदा उठा रहे हैं, हाथ पांव से फायदा उठा रहे हैं, हाँ चल रहे हैं, फिर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं हाथों से, हाँ उसको इताअत में नहीं लाना चाहते। अच्छा, ये सिर्फ खाने पीने के लिए दिया गया है, ऐसा नहीं हो सकता। इन्न समा वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। ये दिल, ये आंखें, ये जुबान है, हाथ पांव, सब कयामत के रोज सबसे सवाल किया जाएगा। बता इताअत में लगाया है नहीं? नफ्स का मुहासबा हमने किया है मेरे भाई और दोस्तों, नफ्स का मुहासबा हमने किया। हमने अपने अंदर ना इत्मीनान वाली नफ्स को लाया ही नहीं, और हमारा मामला यह है कि हम सिर्फ नफ्से अम्मारा के शिकार हैं। इत्मीनान वाली से अल्लाह राजी है, समझ रहे? मैंने दलील दी सूरह फजर की आयत पढ़ करके। और नफ्से अम्मारा, लव्वामा, एक नफ्स होती है लव्वामा। लव्वामा नफ्स के ताल्लुक से इसमें उलमा ने कहा कि एक तो बुराई पर यह मलामत करती, और एक तो यह है कि आदमी अगर नेकी में कमी कर रहा तो उस पर भी मलामत करती है। ये दोनों माबैन बैन हैं, समझ रहे? बैन बैन, यानी अगर आदमी नेकी कम करे तो भी मलामत, काश कि मैं नमाज पढ़ लिया होता, फला काम ना किया होता, जमात की फजीलत मुझे मिल जाती, मलामत करना। अच्छा, एक आदमी ये होता है कि दुनिया कमाने, 5 मिनट या 10 मिनट मैं लगा दिया, इमाम साहब उसमें दर्स भी देने लगे, हमारा ये चीज हो गया, ना गया होता, वो कर लिया होता, तो ये एक ऐसा मलामत, ये नफ्स जो है अंदर से वो मलामत करती है, समझ रहे हैं? उसके बाद मेरे भाई और दोस्तों, नफ्से अम्मारा, नफ्से अम्मारा ना यह बुराइयों पर उभारती है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 53 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अजीज़ मिस्र की बीबी के कौल को नकल किया, ओमा उबर्री अन्नफ्स इन्न नफ्सा लअम्मारतुन बिस्सूई, मैं अपने नफ्स से ना पाक नहीं हो सकती, क्योंकि ये जो नफ्स है ना ये बुराइयों पर आमादा करता है। इल्ला मन रहिम रब्बी, मगर जिस पर अल्लाह रहम कर दे, इन्न रब्बी गफूर रहीम, बेशक मेरा रब है बख्शने वाला और माफ करने वाला। और कहते हैं हदीस मैं बतला रहा हूं, चालाक आदमी, दाना आदमी, चालाक आदमी कौन सा है, समझ रहे हैं आप? चालाक आदमी कौन सा है? हजरत अबू याला शद्दाद इब्न औस बयान करते हैं, मा रवाहु तिर्मिज़ी वक़ाल हाज़ा हदीसुन हसनुन, इमाम तिर्मिज़ी ने इस हदीस को नकल किया और कहा यह हदीस हसन दर्जे की है। जितनी हदीसें यहाँ बयान की जाएंगी इंशाअल्लाह सब सही हदीसें रहेंगी, उसमें ज़ौफ़ की कोई भी गुंजाइश नहीं रहेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो कहा, अल्लाह के नबी ने फरमाया, अलकय्यिसु, चालाक आदमी कौन है? अलकय्यिसु मन दान नफ्सहु, जो अपने नफ्स का मुहासबा करे, अपने नफ्स का मुहासबा करे। आदमी 5 वक्त की नमाज पढ़ने आता है ना, ऐसे गिनता है, इतनी नेकी किया, इतनी नेकी, इतनी नेकी, इतनी नेकी। अरे कभी बुराई को तो शुमार करो। अब्दुल्लाह इब्न मसऊद ने कहा था, खुदा की कसम कोई आदमी अपनी बुराइयों को शुमार करे, मैं गारंटी देता हूं उसकी एक नेकी भी जाया नहीं होगी। आदमी बुराई नहीं गिनता, नेकी गिनता है।
इतनी नेकी मैंने कर डाला। बुराई तो गिने कि 24 घंटे में उसके ऑक्सीजन को हम इस्तेमाल करते, उसके बनाए हुए रात में हम आराम करते, उसकी बनाई हुई जमीन पर हम चलते हैं, उसके बनाए हुए दिन से हम मुस्तफीज हो रहे हैं। हमने कितनी बुराइयां की हैं, आज एहसाब और मुहासबा करें, आए गिने कि कितनी बुराइयां की है। बगैर नहीं, हमको नहीं करना। मेरे भाई और दोस्तों, का चालाक आदमी वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे। वामिला लिमा बादहू मिनल मौत, और मौत के बाद आने वाले मराहिल के लिए वो अमल करने वाला हो। हम नहीं कहते, ये हमारी जबान सिर्फ कह रही है, मगर कलाम नबी का है। समझ रहे? तो कहा मौत के बाद आने वाले मराहिल के लिए वो क्या करे? अमल करे। बोल आजिज़, और आजिज आदमी कौन है? मन तबिया नफ्स, जो अपने नफ्स की पैरवी करता है, हवाहा, उसकी ख्वाहिशात की पैरवी करता है। वह तमन्निया अलल्लाही, अपने नफ्स की पैरवी करके कुछ नहीं करता है और अल्लाह पर उम्मीद बांधे, अल्लाह चाहेगा जन्नत दे देगा। भाई अमल तो करना पड़ेगा। अल्लाह चाहेगा जन्नत तो देगा ही, मगर अमल करे ना बंदा। वह तमन्निया अलल्लाही, अल्लाह पर उम्मीद बांधे हुए है, अमल है ही नहीं। अल्लाह से जन्नत का सवाल, अमल आप करे और इंशाअल्लाह फिर उम्मीद रखे अल्लाह जन्नत जरूर देगा, मगर अमल जरूरी है। इसलिए कहा सूरह नाज़ियात के अंदर गालिबन 39 और 40 नंबर आयत है, कहा कि फअम्मा मन तग़ा, जिसने सरकशी की, फअम्मा मन तग़ा व आथरल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मवा। सुनो, सरकशी करने वाले, फअम्मा मन तग़ा व आथरल हयात दुनिया, और दुनियावी जिंदगी को तरजीह देने वाले, अपनी मनमानी करने वाले, सुनो, फ़इन्नल जहीम हियल मवा। आदमी अपना ठिकाना क्या करे? जहन्नम में देखे। वअम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही, और जो रब के दरबार में खड़ा होने से डरे, अल्लाह तेरे दरबार में खड़ा हो, जन्नत और जहन्नम सब कुछ तेरा है, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ करके जन्नत के अंदर दाखिल कर दे। वअम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही व नहा नफ्सा अनिल हवा, और ख्वाहिशात से अपने नफ्स को बचाता रहे, ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करे, नफ्स को दबा दे, कैसी तू मरदूद है, चल, नहीं कर सकता तेरी पैरवी। वनहा नफ्सा अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मावा। बाप ना ठिकाना जन्नत में देखे, और उसका ठिकाना जो है वह जन्नत में है। मेरे भाई और दोस्तों, मगर इंसान के लिए क्या है? माल के लिए तो रोता है, मगर अल्लाह की याद में कभी नहीं रोता। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ला यलिजुन नार, कोई आदमी अहदुन ये नकरा है, कोई आदमी जहन्नम में दाखिल नहीं होगा। कौन सा? हमारे जैसा, बका मिन खशियतिल्लाह, जो अल्लाह के खौफ से रो जाए, रोए, गिड़गिड़ाए, सारी दुनिया सो रही है, गद्दे गलीचे में वो मस्जिद में आकर के, अल्लाह मैं अपने गुनाहों पर नादिम हूं, अल्लाह। इसलिए कहा ना, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदादी यदऊन रब्बहुम खौफन व तमअ कानू कलीलन मिनल लैली मा यहजऊन। अरे बड़े थोड़े लोग हैं जो रातों को सोते कम हैं और अल्लाह को याद करते हैं। आप सोने वाले, अरे दाढ़ी कुर्ता वाले देखो, हजारों मुसलमान को नाम मोहम्मद अली सब कुछ रखा हुआ है, मगर नमाज, अभी मेला लग जाए, अभी देखें कोई और चीजें हो जाएं, कहीं नाच गाने हो, पूरी भीड़ उमट आती है और मस्जिदें खाली रहती हैं। देखिए ये नफ्स की, मेरे भाई और दोस्तों, ये नफ्स का मामला है। तो ये चीज होनी चाहिए आदमी के अंदर।
आदमी को अल्लाह का खौफ का जो भी बंदा अल्लाह से डर गया और रोया, उसको क्या मिलेगा? जन्नत मिलेगी। उसे जहन्नम में दाखिल नहीं किया जाएगा, जहन्नम में नहीं जाएगा, फिर कहां जाएगा? वो जन्नत में जाएगा। हत्ता, यहां तक कि कहा गया ना, हत्ता यऊद लबन फिर दराई, यहां तक कि दूध जो है वो थन के अंदर वापस हो जाए, यानी उसे जहन्नम के अंदर दाखिल नहीं किया जाएगा। जैसे दूध का थन के अंदर, गाय बकरी भैंस के थन के अंदर दूध का वापस होना बड़ी बात है। ऐसे आदमी जो अल्लाह के खौफ से, अल्लाह की मोहब्बत में रोता है, वो आंखें अश्कबार होती हैं, ऐसे आदमी का जहन्नम के अंदर दाखिल होना बहुत दूर की बात है। आप समझे हदीस मेरे भाई और दोस्तों? मगर मामला ऐसा है, हम कुछ नहीं करना चाहते, अपने नफ्स को पाक ही नहीं करना, हम इसी जिस गंदगी में है बस उसी में रहना चाहेंगे। जो आदमी खुद अपने आप को मरीज बना ले, दुनिया का कोई तबीब उसका इलाज ही नहीं कर सकता है। दुनिया का कोई तबीब जो आदमी खुद अपने ऊपर बीमारी नाजिल कर ले, बना ले मरीज की मुझे ठीक होना ही नहीं है, दुनिया को कोई आदमी या दुनिया को कोई तबीब, कोई डॉक्टर उसे सही नहीं कर सकता, उसका इलाज ही नहीं कर सकता है। हमारा भी मामला यह है, हम गंदगी से निकलना नहीं चाहते। मामला यह है, अल्लाह वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनल ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाह के नेक बंदे तो तारीकी से निकल करके रोशनी की तरफ, ज़लालत और गुमराही से निकल करके इस्लाम की रोशनी, हिदायत की रोशनी की तरफ बढ़ते हैं। हम तो उसी में डूबना चाहते हैं, हम निकलना ही नहीं चाहते। और जब तक बयान होता है दिल तरोताज़ा, हमने बड़ा गुनाह किया है, इंशाअल्लाह कल से फिर उसके बाद बयान खत्म। बाहर गए, 2 कान अल्लाह ने दिया, इधर से निकाल, इधर से सुनो, यहां से निकाल दो, फिर वही रविश। मैं एक मिसाल देता हूं, रावी हदीस मुत्तफ़क़ अलैह रवायत है। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमा मसली व मसल उम्मती कमसल रजुलिन, मेरी मिसाल और मेरी उम्मत की मिसाल उस आदमी की तरह है, कमसल रजुलिन का मिसाल के लिए, कमसल रजुलिन उस आदमी की तरह है, इस्तौक़द नारा, जिसने आग को जलाया, फजालत दवाब वल फिराशु यक़अन फीह, तो ये पतंगे, ये छोटे छोटे कीड़े मकोड़े आ करके उस आग के अंदर दाखिल होना चाहते हैं। हालांकि वो आदमी उन पतंगों को, उन कीड़ों को उस आग में देखना या उसमें डालना नहीं चाहता है, मगर रोशनी देख करके वो चले आ रहे हैं और दाखिल हो रहे हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, फ़अना आखिजुम बिहुज्जिकुम, फ़अना आखिजुम बिहुज्जिकुम, मैं अपनी उम्मत के लोगों को जहन्नम की आग से, जैसे वो आदमी पतंगों को, परवानों को भगाता है, भागो इसमें दाखिल मत ना हो, इसमें दाखिल मत हो, ऐसे मैं अपने उम्मत के अफराद को जहन्नम से निकालना चाहता हूं। बिहुज्जिकुम वांतुम तक़हमून फीह, मगर ये कौम, ये उम्मत का फर्द, मेरी उम्मत का आदमी वो जबरदस्ती उस आग में दाखिल होना चाहता है। अच्छा, हुज्ज का लफ्ज इस्तेमाल इसलिए किया गया कि कहते हैं ना, कोई आदमी जब खेलता है, गांव में कबड्डी वगैरह पहले होती थी, जब खेलता था आदमी, हाथ अगर किसी का आया तो खिसकने का डर है, आदमी छुड़ा करके भाग सकता, मगर जिसकी कमर आदमी ऐसे पकड़ ले वो कहीं नहीं भाग सकता। तो ये मामला अल्लाह के नबी ने फरमाया, मैं उसकी कमर को पकड़ करके, ये कमर को कस करके पकड़ करके जहन्नम से निकालना चाहता हूं, मगर वो जानबूझ करके उसमें दाखिल, पतंगे की तरह। ऐसा हम नहीं जानते, दुनिया भर के उलमा की तकरीरें हम सुनते हैं। किसी आदमी से पूछे नमाज पढ़ना है, हाँ पढ़ना, नमाज फर्ज है, हाँ, मगर आदमी पढ़ना नहीं चाहता। फर्ज है वो जानता है, मगर जानबूझ करके
وہ کام کرنا نہیں چاہتا۔ میرے بھائی اور دوستوں، تو حقیقت یہ ہے، آؤ میں بتلاتا ہوں آپ کو، ایک حدیث اور بتلاتا ہوں۔ ابو موسیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک یہی چیز اسی پر ایک حدیث بیان کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما مثلی ومثل الذی بعثنی اللہ بہ، کہا میری مثال اور اس چیز کی مثال جس کو دے کر کے اللہ رب العالمین نے مجھے بھیجا، کا مثل رجل، اس آدمی کی طرح۔ اللہ نے کیا دے کر کے بھیجا نبی کو؟ آپ جانتے ہیں؟ انگلش کی کتاب، ڈاکٹر کی ڈگری، کیا دے کر کے بھیجا؟ قرآن کریم، سمجھ رہے ہیں؟ کہا کہ جو دے کر کے بھیجا اس کی مثال ایسے ہے کرجل، اس آدمی کی طرح، اتا قومہ، جو اپنی قوم کے پاس آئے اور کہے یا قومی، اے میری قوم کے لوگوں، انی رائت الجیش بعینی، میں نے ابھی ایک لشکر کو بھیجا، ابھی ایک لشکر کو دیکھا، انی رائت الجیش بعینی، میں نے اپنی آنکھوں سے، عینی یعنی دونوں آنکھوں سے میں نے دیکھا، فانا النذیر العریان، تو میں تمہیں کھلا ڈرانے والا ہوں، فالنجا، تو جس نے اس آدمی کی بات مان لی وہ نجات پا گیا، ایسا ہے معاملہ۔ فَأَتَاهُ طَائِفَةٌ مِّن قَوْمِهِ، تو بستی میں بہت سارے لوگ تھے، ایک قوم، ایک جماعت نے ان کی بات کو مان لیا، فَعَدَلَجُوا، اور چلنے لگے، فَانْطَلَقُوا عَلَى مَهْلِهِمْ، راتوں رات چل دیا، بھیا لشکر آ رہا ہے، ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، چلو بھاگ چلے، جلدی سے یہاں سے نکل لے ورنہ ہماری آل و اولاد تباہ و برباد ہو جائے گی۔ بات مانا، چل دیے، وہ آدمی نجات پا گیا۔ اور وَكَذَّبَتْ طَائِفَةٌ، اور قوم میں سے ایک جماعت نے انکار کر دیا، فَأَصْبَحُوا مَكَانَهُمْ، اور اپنے گھروں میں ٹھہرے رہے، سَبَّحُهُمْ الجیش، صبح ہوئی پتہ چلا لشکر آ گیا، اب کیا ہوگا؟ ان لوگوں نے قتل عام شروع کر دیا، وَإِسْتَحَاهُمْ، اور ان کی نسلوں کو برباد کر ڈالا۔ کہا ایسی مثال، فَذَلِكَ مَثَلُ مَنْ عَتَانِي مَا جِئْتُ بِهِ، کہا میری مثال ایسے ہے جس نے میری اطاعت کی تو میں جو لے کر کے آیا اس کی بھی اس نے اتباع کی، فَاتَّبِعْنِي مَا جِئْتُ بِهِ وَمَنْ عَصَانِي، اور جس نے میری نافرمانی کی، وَكَذَّبَ مَا جِئْتُ بِهِ مِنَ الْحَقِّ، تو میں جو لے کر کے آیا اس کی تکذیب کر دی اس نے۔ اب ایک آدمی سرے سے انکار کرتا کہ ہم قرآن نہیں مانیں گے، اور ایک آدمی زبان سے کہتا نہیں ہے مگر اس کا عمل، اس کو نہ پڑھنا اور اس پر عمل نہ کرنا اس کے انکار کے مترادف ہے۔ اگر آدمی زبان سے کہے نا کہ میں نماز نہیں پڑھنا چاہتا ہوں تو بھی اگر نہیں پڑھ رہا تو گویا کہ اس کا انکار ہے۔ ایک والد اپنے بیٹے کو کہے جا ایک گلاس پانی لے آ، بیٹا کہے ابو ابھی میں آتا ہوں، ابھی جاتا ہوں لانے کے لیے، پھر کہے جا لے آ، ابھی میں جاتا ہوں، بیٹھا رہے اور پانی نہ لائے، تو گرچہ وہ یہ نہ کہے، یہ کہہ رہا ہے نا میں بھی لاتا ہوں مگر گیا نہیں، تو پتا چلا کہ اس نے اپنے باپ کے بات کی، اپنے ابا کے بات کو کا انکار کر دیا، اس اطاعت نہیں کیا، کیونکہ وہ اپنی جگہ پر بیٹھا ہے اور اقرار تو کر رہا ہے مگر کام نہیں کر رہا، تو یہ انکار نہیں تو اور کیا ہے؟ ایک آدمی زبان سے
اقرار کرتا ہے 5 وقت کی نماز ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، احادیث مبارکہ کا پڑھنا ہے، اس پر عمل پیرا ہونا ہے، مگر صرف کہتا رہتا اس آدمی کی طرح، اس بیٹے کی طرح جو اپنے باپ کی بات کو نہیں مانتا. اچھا بیٹھا رہے، ہاں لاتا ہوں پانی، ہاں لاتا ہوں پانی، وقت گزرتا چلا جائے، باپ خوش ہوگا؟ آدمی ایسا بیٹھے ہوئے ہے، ہاں ابھی نماز پڑھ لوں گا، کل سے شروع کروں گا، فرض سے شروع کروں گا، ہاں اپنے نفس کو میں دبا لوں گا، اپنی خواہشات کو میں مار لوں گا، ہم جائیں گے، عبادت کریں گے، نمازیں پڑھیں گے، اور پتہ چلا موت کا فرشتہ آیا اور روح کو قبض کر کے لے گیا. خلاص اس وقت یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ، آدمی کہے گا ہائے افسوس میری نادانی پر، میری کوتاہیوں پر، میں نے تو اللہ رب العالمین کی عبادت سے غفلت برتی، ہائے افسوس، ہائے افسوس. کیا ہے دنیا کی ساری مشینیں فیل، کچھ نہیں، سوری بھائی نہیں بچا سکتا، چلا گیا آدمی. اب کیا ہوگا؟ یہ تو ایک مرض والے آدمی کی، اب تو چلتے پھرتے راستے سے گزرنے پہ بھی گاڑی ٹھوک جا رہی ہے، ہاں اب آدمی نہیں، کچھ نہیں. آدمی جب پریشان ہوتا آتا ہے مسجد میں. میں ایک مثال دیتا ہوں، کیسے ان لوگوں کی طرح جیسے کفار کیا کرتے تھے. ہاں والذی یسیرکم فی البر والبحر، سورہ یونس آیت نمبر 22. کہتے ہیں کہ وہی وہ ذات ہے جو تم کو خشکی میں بھی چلاتی اور سمندروں میں بھی، کشتیوں میں بھی. حتی اذا کنتم فی الفلک وجرینا بہم بریح طیبہ، مثال بیان کر رہا ہوں. کہا ایسا ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ جب وہ کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور کشتی انہیں بہترین ہواؤں کے ساتھ، موافق ہواؤں کے ساتھ لے کر کے چلتی ہے. فریحوا بہا، وہ اسے خوش رہتے ہیں. اور پھر جب جاءتہا ریح عاصف، مگر اچانک تیز تند ہوا چلنے لگتی ہے. وجاءہم الموج من کل مکان، اور آسمان اور سمندر میں لہریں اٹھنے لگتی ہیں، پورا سمندر ایسے لگتا ہے کہ کشتیاں کے اندر آ جائے گا. جاءہم الموج من کل مکان، ہر جانب سے موج آ کر کے اس کو دبا دے گا. دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اس وقت بندہ پکارتا ہے خالص نیت کے ساتھ، اے اللہ لئن انجیتنا من ہذہ لنکونن من الشاکرین. اللہ اگر تو اس طوفان سے نجات دے دے تو میں شکر گزاروں میں سے ہو. جب اللہ نجات دے دیتا ہے نا تو کیا ہوتا ہے؟ یبغون فی الارض بغیر الحق، پھر آ کر کے بندہ وہ زمین میں فساد برپا کرتا ہے. جب پریشانی مسلمانوں کے اوپر آتی اللہ، اس کے بعد اللہ جب ہٹا دیتا پھر گھومنے لگتا ہے. معاملہ یہی ہے، پھر گھومنے لگتا ہے. روتا تو ہے جب اسے کچھ نہیں ملتا تو آ کے روتا ہے، اور مل جاتا ہے اس میں مگن ہو جاتا ہے. اذا اذقنا رحمتم، اذا اذقنا الناس رحمہ من بعد الضراء مستهم، پریشانی آنے کے بعد جب اللہ رحمت کیا کرتا ہے؟ اذا لهم مکر فی آیاتنا، اللہ کی آیتوں، اللہ کی نشانیوں، اللہ کے قرآن اور اللہ کی عبادتوں میں مکر و فریب کرنے لگتا ہے. قل اللہ اسرع مکرا، کہہ دو اللہ تم سے زیادہ تدبیریں رکھنے والا ہے. انا رسلنا یکتبون ما تمکرون، اس کے فرشتے کیا کرتے ہیں؟ لکھتے رہتے ہیں. جو تم مکر و فریب کر رہے ہو نا، لکھ رہے ہیں، ساری مکاریاں لکھی جا رہی ہیں. اور وہاں جب جائے نام اعمال ایسے رجسٹر پیج مالی حاضل کتاب، ارے اس کتاب کو کیا ہو گیا بھیا، یہ کہاں سے آ گئی؟ آج تو دکھائی نہیں دے رہی ہے نا، مگر دیکھیں کیمرے میں ریکارڈ ہو رہا ہے نا، ریکارڈ ہو رہا ہے نا. آدمی کو ایسا کہنا پڑے گا وہ ریکارڈ ہو رہے، فرشتے لکھ رہے آپ کو دکھائی نہیں دے رہا ہے، کرامن کاتبین لکھ رہے آپ کو دکھائی نہیں. اور جب اللہ کے سامنے سے رجسٹر پھیلا دیا ہے مالی حاضل کتاب، ارے اس کتاب کو کیا ہو گیا؟ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرہ الا احصاہا، ارے اس نے نہ چھوٹی برائی اور نہ بڑی برائی، سب کو شمار کر رکھا. اب کیا ہوگا؟ تو اللہ نے کہا کہ جب ہم اس کو کیا کرتے ہیں؟ نجات دے دیتے ہیں.
जमीन पर फसाद बर्पा करता है। या अय्युहन्नासो इन्नमा बगयुकुम अला अनफुसिकुम, ऐ लोगो तुम बगावत करते हो, शरकसी करते हो, इनाद करते हो, तकब्बुर करते हो, जो भी कर रहे हो अपने नफ्सों पे कर रहे हो। सुनो, मताअल हयाती दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी बड़ी मुख्तसर है। मरजीउकुम, तुम्हें लौट करके आना है हमारे पास, जितना करना हो कर लो। उमली लहुम इन्ना कैदी, अल्लाह ढील दे रखा है, चल जितना करना है कर ले, फिर मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। कहाँ भागोगे? आदमी 60 किसी को बता दें बका है। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से कोई आज तक जिंदा है? बताएं मुझे। हर एक को मरना, जाना पड़ेगा ना। मरजीउकुम, लौट करके हमको उसकी तरफ जाना है। फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर अल्लाह है जो तुम कर रहे हो सब एक एक चीज का बदला देगा, वही शुमार करवाएगा। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह, जरा बराबर नेकी की वो भी पाएगा, बुराई की वो भी पाएगा, सब देखेगा। और ये बहाना भी मत करें, हमें तो इल्म नहीं था, हम क्या करें, मुझे कोई बताने वाला नहीं था, मैं क्या करूं, मुझे कोई डराने वाला नहीं था, क्या करूं। अच्छा, गाने बजाने तो सब यूट्यूब पे नकल हो रहे हैं, उलमा से रवाबित नहीं होते। इल्म की बातें सीखने के लिए उलमा से राब्ता नहीं, अपने मुफ्ती बन बैठे। ऐसा चल रहा है मामला, हम खुद जानते हैं। आदमी नमाज पढ़ 10 साल की 7 साल की उम्र से मालूम है आदमी, या 10 साल की उम्र से बच्चा नमाज पढ़ता है, यहाँ तक कि वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, मौत आ जाए यहां तक इबादत करता है ना। मगर अगर पूछ लिया जाए बहुत सारे मुसल्लियान से, अरकान सलात कितने, वाजिबात सलात कितने, मुब्तलात सलात कितने, शुरूत सलात कितने, टिल कुछ नहीं। और फला चीज में कौन से डायरेक्टर ने काम किया, कौन किसका डायलॉग, सब याद है। मगर नमाज जो 7 साल की उमर से बच्चे को सिखाने के लिए कर, अब पूछा जाए कुछ नहीं पता है, ढिल्ला है भाई। मामला देखें कहां तक। सुने, आपको जहन्नम में ऐसे नहीं दाखिल किया जाएगा, पूछा जाएगा कि क्यों जहन्नम में चले गए, ये पूछा जाएगा। क्या कोई डराने वाला नहीं आया? मैं सुनाता हूं हदीस सुने, मैं सुनाता हूं कुरान की दलील सुने। सूरह मुल्क आयत नंबर 8 और 9 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, कुल्लमा उल्किया फौजुन, जब कोई जमात दाखिल की जाएगी जहन्नम के अंदर, कुल्लमा उल्किया फीहा फौजुन सअलहुम खज़नतुहा, उसके दारोगे सवाल करेंगे, अलम यअतिकुम नज़ीर, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया था? क़ालू बला क़द जाअना नज़ीर, कहेगा हाँ डराने वाला तो आया। फ़कज़्ज़बना व क़ुलना मा नज़्ज़ल अल्लाह, हमने तकज़ीब कर दी। कुरान डरा रहा, हदीस डरा रही है ना। वसीक़ल लज़ीना कफ़रू, सूरह ज़ुमर आयत नंबर 71 में, वसीक़ल लज़ीना कफ़रू इला जहन्नमा ज़ुमरा, गिरोह दर गिरोह, टोली दर टोली, जमात दर जमात लोगों को, काफिरों को जहन्नम की तरफ ढकेला जाएगा। हत्ता इज़ा जाऊहा व फुतिहत अबवाबुहा, और जब वो लाए जाएंगे जहन्नम के दरवाजे के पास पहुंचेंगे, फुतिहत अबवाबुहा वक़ाल लहुम खज़नतुहा, और उसका दारोगा जहन्नम का जो निगहबान और दरबान होगा वो पूछेगा, अलम यअतिकुम रुसुलुम मिनकुम, क्या तुम्हारे पास कोई रसूल नहीं आया? यतलून अलैकुम आयाति रब्बिकुम, जो अल्लाह की आयतें पढ़ पढ़ करके तुमको डरा रहा था। वयुनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हादा, और इस मुलाकात के दिन से तुम्हें डराया नहीं। क़ालू बला, कहेंगे आया तो था। पूरा कुरान 30 पारे का है। देखिए बताएं सहाबा का अमल कैसा था, अल्लाह खैर करे, अल्लाह उनके जैसा दिल हमें भी दे दे। हाँ, एक आयतें, कुछ आयतें, कुछ सूरतें सुनने के बाद अल्लाहु अकबर फौरन, और ऐसा पक्का सच्चा ईमान कि वहाँ से हिलना। हमारे यहाँ 30 पारा कुरान हाफिज़ कुरान बेहतरीन अंदाज में तिलावत करता है,
ہاں 30 کتب تسع ہے، حدیث کی اتنی ساری کتابیں ہیں، ہاں پورا قرآن جو ہے نازل کر دیا گیا، اتنی حدیثیں ہیں، اور سنتے رہتے پورے رمضان، اور اس کے بعد جیسے رمضان کا مہینہ ختم ہوا تو پھر وہی کیا ہے؟ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ، کون سی آیت اور نازل کرے گا اللہ یا نسانی، اس کے بعد لوگ ایمان لائیں گے؟ بتائیں کیسا ہے معاملہ؟ تو کہا آیا تو، مگر ہم نے قالوا بلا لیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، مگر اللہ کا عذاب کافروں پر برحق ہو گیا۔ کہا قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، داخل ہو جاؤ تم سب کے سب جہنم کے دروازے سے جہنم کے اندر۔ فبئس مثوى المتکبرین، تو سنو متکبروں کا ٹھکانہ تو کیا ہے؟ جہنم ہے۔ متکبروں کا ٹھکانہ تو جہنم ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ چیز آپ کو ایسا نہیں لگتا ہے کہ ہم کو مر کر کے اللہ کے حضور جانا ہے؟ یا مطلب یہ ہے کہ یہ آدمی کا گمان یہ بھی ہو سکتا ہے یار مر جائیں گے، سڑ گل جائیں گے، کیا ہوگا؟ ایک یہ بھی چیز آتی ہے نا، لوگ کہتے ہیں، مگر آپ قرآن اٹھا کر کے دیکھیں، ہر ایک چیز کی دلیلیں آپ کو ملیں گی۔ ایک قرآن کی آیت میں بتلاتا ہوں کہ دیکھیں کیسے معاملہ ہوگا۔ آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں سب ٹھیک ہے، اور مرنے کے بعد میرا حساب کتاب نہیں ہوگا، ہاں مرنے کے بعد اللہ کے حضور ہم کو نہیں جانا ہے، ہاں اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کیا جانا ہے، ہاں لا اقسم بیوم القیامہ، اللہ قسم کھا رہا ہے قیامت کے دن کی، ولا اقسم بالنفس اللوامہ، نفس آئی نا بات، نفس کی ملامت کرنے والی نے، اور قسم کھایا نفس لوامہ کی، ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ جب وہ سڑگل جائے گا ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، ان لن نجمع عظاما، اسے دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا؟ ہاں بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، اللہ قادر ہے اس کے پور پور کو جمع کرنے پر، یہ ڈھانچہ چھوڑے، یہ جو پور ہوتا ہے نا، یہ پور پور جمع کرنے پر قادر۔ میرے بھائی اور دوستوں، اللہ ایسا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ قرآن پڑھتے سمجھتے تو ہوتا نا؟ سنیں، جن کے نیکیوں کا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا خطاب ملا، ان کا یہ معاملہ کہ وہ خود اللہ سے ڈرتے ہوں، وہ صحابہ جو لوگوں کے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنائے گئے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، ان کے ایمان کی طرح اگر آپ کا ایمان ہوگا تبھی آپ ہدایت پائیں گے۔ ان کے احساسات کیا تھے؟ حضرت ابو ہریرہ کا انتقال کا وقت قریب آیا، رونے لگے۔ کسی نے پوچھا ابو ہریرہ کو جانتے ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ ایسے راوی ہیں جو احادیث نبوی کے سب سے کثیر مکثرین روایات، یعنی سب سے زیادہ روایتیں انہی سے مروی ہیں، سب سے زیادہ۔ اللہ کے نبی کے پاس وہ چمٹے رہتے تھے۔ ان کا معاملہ یہ ہے کہ جب انتقال ہو رہا تھا، انتقال کا رونے لگے۔ کسی نے پوچھا ابو ہریرہ کیوں رو رہے ہو؟ دنیا کی محبت، کس لیے رو رہے ہو؟ کہا سنو، میں اس لیے رو رہا ہوں، میں ایک ایسے سفر پر ہوں اور مجھے یہ بھی نہیں معلوم، میں ایک ایسے سفر پر روانہ ہونے والا ہوں اور میرا زیادہ راہ بالکل مختصر ہے، میں یہ نہیں جانتا۔ زیادہ راہ جانتے ہیں؟ توسا، جو آدمی کہیں ابھی یہاں سے بمبئی سے گاؤں جانا ہو تو آدمی جیسے کھانا بنا لیتا، بھیا ٹرین کا کھانا ہم کو نہیں جمے گا، یہیں سے بنا کر کے لے کے چلو، تو 1-2 دن کے حساب کا بنا لیتا ہے کہ بھائی ہم پہنچ جائیں گے گھر تک، اتنا وہی توسا۔ کہا کہ میں ایک ایسے سفر پر روانہ ہونے والا ہوں، مجھے یہ بھی نہیں معلوم میرا زیادہ راہ ہے، بڑا مختصر ہے، میری منزل کس طرف ہے، آیا میں جنت میں جاؤں گا یا جہنم میں جاؤں گا، اس وجہ سے میں رو رہا ہوں، بیچ میں پھنسا ہوں، یہ منزل۔ آدمی دھڑلے کے ساتھ برائی کرتا اور دعویٰ کرتا، ہم
जन्नती तो कौन होता है? एतकाद लेकर के अहले हदीस घूमता है, मगर खुदा की कसम अगर अमल ना हो तो एतकाद का प्रचार मत करो, अमल करो, क्योंकि अमल से ही आदमी के एतकाद झलकते हैं। एक आदमी के पास अकीदा है मगर अमल नहीं है, क्यों वो बोलता है? अमल करके वो दिखलाए। अकीदा वही दुरुस्त है जिस पर आदमी अमल पैरा हो। अकीदा भी आपका दुरुस्त हो, आप अमल भी पैरा हो, तो आप कामयाब होंगे। सिर्फ अकीदे को लेकर के या उसका ढोल बजाना या डंका बजाना ये काम का नहीं है। मेरे भाई और दोस्तों, हमें चाहिए, वक्त हो गया, हमें चाहिए कि हम अपने आप को बनाए और सवारे। कैसे? ज़्यादा राह लेकर के हमको भी जाना है, और ज़्यादा राह बेहतरीन कौन सा है? तज़व्वदू फ़इन्न खैर ज़ादि तक़वा वत्तक़ून या उलिल अलबाब। तक़वा का ज़्यादा राह लेकर के, क्योंकि आदमी कब्र में जाता है, माल औलाद सब लौट आते हैं, बाकी क्या रहता है? यबक़ा अमलुहु, उसका अमल, वही तक़वा, जो परहेजगारी वो अख्तियार किया अल्लाह से, वही बाकी रहेगा, मगर कुछ नहीं बाकी रहेगा, वो लौट आएगा सब। मेरे भाई और दोस्तों, तो तक़वा का ज़्यादा राह हम अपनाए कि हम लेकर के जाएंगे इंशाअल्लाहुल अजीज़। और लिबास जो पहने वो भी लिबासु तक़वा ज़ालिका खैर, तक़वा का लिबास होना चाहिए हमारे ऊपर, और ये सबसे बेहतरीन चीज है। और किसी का रंग चढ़ाना हो ना, तो अपने आप पर अल्लाह का रंग चढ़ाओ, समझ रहे? सिबगत अल्लाह मन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, अल्लाह का रंग तो बेहतरीन रंग है, आदमी उस रंग में अपने आप को रंगे तो सही। मेरे भाई और दोस्तों, फ़ैदा फ़रगता फनसब, जब तू फारिग हो तो इबादत में दिल लगा। मैं नहीं कहता, अल्लाह कहता है, तर्जुमा आप उठा करके देख लें, सूरह नस्र, फ़ैदा फ़रगता फनसब, जब फारिग हो तो इबादत में दिल लगा। वइदा रब्बिका फ़रगब, और अपने रब के लिए जुस्तजू कर ले, अपने रब से मोहब्बत कर ले। कल्ला ला तुती वज्जुद वक्तरी, सजदा कर, करीब हो जा। बेहतरीन कुर्बत यहाँ से मिलती है, सजदा कर लो, अल्लाह से करीब हो जाओ। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को सही तरीके से नफ्स की सफाई और पाकी हासिल करने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन सामने रमज़ान है और रमज़ान का महीना आ रहा है। अल्लाह हमारे अंदर तू नफ्स मुतमइन्ना पैदा कर और नफ्स अम्मारा से अल्लाह रब्बुल आलमीन तू कोसों दूर रख। रब्बुल आलमीन अपना मुती और फरमा बरदार बंदा बना दे। रब्बुल आलमीन जो भी यहाँ जितने लोग हैं, अल्लाह सारे लोगों की जायज़ तमन्नाओं और ख्वाहिशों को अल्लाह पूरी फरमा। अल्लाह हम तमाम लोगों को पक्का सच्चा नमाजी बना, हाजी बना। रब्बुल आलमीन हमें तुझसे मांगना नहीं आता, टूटे फूटे अल्फाज में, टूटे फूटे अंदाज में जो भी अल्लाह हम तुझसे सवाल कर रहे हैं, मांग रहे हैं, अल्लाह तू दिलों को, भेदों को जानता है, दिलों की बातों को जानता है। यालमु मा फी सुदूर है। अल्लाह हमारे इखलास अमल को तू कबूल फरमा, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह जो हमारे इखवान मतलब बेरोज़गार हैं, अल्लाह रोज़गार रोज़ी के लिए कोई असबाब पैदा फरमा दे, और जो राह हिदायत से भटके हुए हैं अल्लाह उनके दिलों को फेर दे और दीन पर साबित कदम कर दे। रब्बुल आलमीन मुसलमान कहीं भी परेशान हाल हो, अल्लाह ताईद गैबी से उनकी इमदाद फरमा। रब्बुल आलमीन जो हमारे असलाफ़ और हमारे बुजुर्गान इस दुनिया से रुखसत हो गए, अल्लाह उन्हें भी करवट करवट जन्नत नसीब फरमा, उनके कब्र को तो नूर से भर दे, कुशादा कर दे, और उन्हें भी फिरदौस आला में जगह दे। अल्लाह हम तमाम महफिल और हाज़रीन मजलिस को, अल्लाह चाहे वो हमारी माएँ और बहनें हैं और ये भाई, तमाम लोगों को अल्लाह जन्नत के अंदर दाखिल कर दे। गरचे जन्नत के दरवाजे ही के पास कहीं ना जगह मिल जाए, कहीं भी जन्नत के दरवाजे के पास या उसके करीब ही में कहीं छोटी सी भी जगह मिल जाए, अल्लाह तमाम लोगों को जन्नत में दाखिल कर दे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह वस्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। बारकल्लाहु ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह।